बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू, प्रोग्राम है जमहूर की आवाज़। आज जो हम बात करेंगे, कानून की हुक्मरानी सबके लिए, अमीर और गरीब का कानून, इसका भाषण हमें एक ऐसा शख्स देता रहा 4 साल, जिसका नाम इमरान अहमद खान न्याज़ी है, कि कानून अमीर और गरीब सबके लिए बराबर होना चाहिए। लेकिन वो ये भाषण सिर्फ टीवी पे देता रहा। अंदरूने खाना उसने अपने आप को कानून से मावरा समझा, रियासत से मावरा समझा, और जिस तरह वो अभी भी धज्जियाँ उड़ा रहा है, मजाक उड़ा रहा है इस मुल्क के कवानीन की। तकरीबन 170 के करीब केसेस है, सब में ज़मानतें हैं। ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड होगा कि अदालतों ने थोक के हिसाब से ज़मानतें दे दी। किसी एक केस में उसकी गिरफ्तारी नहीं है, ये उसकी सहूलतकारी है। तो जब इदारे ही कानून और इंसाफ को यकसां नहीं करेंगे, तो फिर मुझे बताइए आम आदमी का क्या हाल होगा। ये मैंने इस वजह से तमहीद बांधी कि मौसूफ को बुलाया गया जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने, जो सानिया 9 मई की तहकीकात कर रही है, उसके सामने बुलाया गया। सवालात व जवाबात हुए, लेकिन वहाँ पे मौसूफ धमकियाँ देते रहे, डराते रहे JIT के अफसरान को। जो भी सवाल होता तो कहते, मुझे तुम्हारे चेहरे याद हैं, मुझे तुम्हारे नाम याद हैं, ये जल्द चले जाएंगे, मैंने ही आना है हुकूमत में, इक़्तिदार में मैंने ही आना है, मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं। जो तुम मेरे साथ कर रहे हो, इसका खमियाजा तुम्हें भुगतना पड़ेगा। ये उन अफसरान के सामने ये एक बजाते ख़ुद जुर्म है कि आप तफ्तीश के लिए तफ्तीशी इदारों के सामने पेश हों और उनको धमकाना और डराना शुरू कर दें। उन्होंने तो सीधा सीधा सवाल पूछा कि आप साने 9 मई में बुलाए रास्त मुलव्वस हैं या नहीं। उन्होंने तो सीधा सीधा जवाब पूछा कि इसकी प्लानिंग जो है वो ज़मान पार्क में हुई है नहीं। सीधा सवाल पूछा कि सिर्फ इस आपकी गिरफ्तारी के वक्त जो एहतजाज हुआ, सिर्फ फ़ौजी और दिफाई तनसीबात को टारगेट क्यों किया गया। आगे से मौसूफ कहते हैं कि जब इस्लामाबाद में मुझे कमांडोज़ पकड़ेंगे तो मेरे लोगों ने और कहाँ जाना था, कैंट में ही जाना था। ये ख़ुद इतराफ़ कर रहे हैं। ये इतराफ़ जुर्म है, बहुत बड़ा इतराफ़ जुर्म है। ख़ुद कहा कि मेरे लोग और कहाँ जाते। और ये सिर्फ ये बात नहीं है, उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर जो एक नाम नहाद कौम से ख़िताब करते हैं, उसमें भी ये बात तस्लीम की है कि मेरे लोग मेरी गिरफ़्तारी के बाद जब मुझे कमांडोज़ ने पकड़ा तो फिर ज़ाहिर है उन्होंने फ़ौजी तनसीबात और दिफाई तनसीबात की तरफ ही जाना था। ये इकरार है कि आपने टारगेट किया हुआ था, ये दिया हुआ था, उनको हदफ दिया हुआ था कि मैं पकड़ा जाऊँ तो जो है वो मुझे, तो आपने दिफाई और फ़ौजी तनसीबात को टारगेट करना है। वो हुआ। जब उनसे पूछा गया तो इसकी प्लानिंग आपके ज़मान पार्क में, उसने कहा मुझे इस चीज़ का क्या पता, मुझे इस चीज़ का क्या पता, मैं तो जेल में था, मैं तो फलां में था, तो मैं इसका क्या जवाब दूँ। तो इससे भी वो आए बाएँ शाए करने लगे। जब उनको कुछ वीडियोज़ दिखाई गई, ये उसका आलम देखे, उसको कुछ तस्वीर दिखाई गई, तो कहने लगा ये तो मेरे कारकुन ही नहीं है। आप ये अंदाज़ा करें, वो लोग जो इसकी वजह से, जो इसकी मोहब्बत में जेलों में सड़ रहे हैं, हवालात में बंद हैं, ख़वातीन भी हैं, बच्चे भी, जवान भी हैं, ठीक है, उनके तराफ़ात सामने आ चुके, वो कहता है ये मेरे कारकुन ही नहीं है। फिर एक और उल्टा इल्ज़ाम लगाया, कहता है कि ये तो साजिश थी, और ये साजिश इस हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर की। 9 मई यानी कि इस्टेब्लिशमेंट ऐसी इस्टेब्लिशमेंट है और हुकूमत ऐसी हुकूमत है जो अपने ही इदारों को तबाह कर रही है। इस्टेब्लिशमेंट यानी कि फ़ौज जो है उसने अपनी तनसीबात को तबाह कर दिया। वाह क्या बात है कि दुनिया का पहला मुल्क होगा जिसकी फ़ौज जो है वो अपने इदारों को, अपनी तनसीबात को तबाह करेगी। तो फिर उसका क्या करें जो इतराफ़ात आपके लोगों ने किए हुए हैं।
ویڈیوز بیان موجود ہیں، آپ کو وہ دکھائے گئے، لیکن آپ نے کہا یہ تو میں نہیں ہوں، یہ تو میرے کارکن ہی نہیں ہے، ان کے خلاف آپ کارروائی کریں، میرا ان سے تعلق نہیں ہے۔ ان کو تنہا چھوڑ دیا، جو نعرے لگاتے تھے اس کے لیے۔ یہ ایسا مین انسان، مطلبی، اور کہ جو بھی ہو جائے پھر اس کے پیچھے وہ عالمی طاقتیں، وہ عالمی لابی، وہ جو کیلیفورنیا پلان، کون سی چیز جو ہے وہ ڈھکی چھپی رہ گئی ہے کہ کون اس کے پیچھے ہے، اور ابھی بھی وہ اس کو حکومت میں لانے کے لیے پر تول رہے ہیں، یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں۔ تو یہ آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ جو شخص تفتیشی اداروں کو، تحقیقاتی اداروں کو دمکا رہا ہے، تفتیش کے سوالوں کے جواب نہیں دے رہا، باتوں کو سیاسی رنگ دے رہا ہے، اور اعتراف کر رہا ہے کہ جب میں 9 مئی کا جو ثانیہ ہے وہ جو مجھے جب پکڑا گیا تو اس کے جو لوگ کینٹ کی طرف گئے تو انہوں نے اس طرف ہی جانا تھا، یعنی کہ آپ کے احکامات تھے۔ تو یہ تو ایک اور کیس بنتا ہے، یہ تو اعتراف ہے، بہت بڑا اعتراف ہے۔ اور پھر آپ انصاف اور قانون کی بات کریں کہ امیر اور غریب کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے، تو خان صاحب آپ کے لیے بھی ایک قانون ہونا چاہیے۔ آپ کے لیے تو قانون یک طرفہ چل رہا ہے، انصاف یک طرفہ چل رہا ہے، عدلیہ آپ کے لیے یک طرفہ چل رہی ہے اور آپ کی حمایت میں چل رہی ہے۔ تو اسی وجہ سے تو ہے نا کہ غریب آدمی مشرف چلا گیا اس دنیا سے، اس ملک کا صدر تھا، چیف ایگزیکٹو تھا، آرمی چیف تھا، اس کی وفات کے 10 سال بعد اس کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف کیس اس ہفتے سنا جائے گا۔ آپ یہ اندازہ کر لیں، اس کو فوت ہو گیا، اور 10 سال بعد یہ جب اس نے 2013 میں جب اس کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے، اس کی اپیل جو ہے 10 سال بعد اس کے انتقال کے بعد لگ رہی ہے۔ تو آپ یہ اندازہ کریں، اور ایک طرف یہ شخص جو روز صبح چلتا ہے، ضمانتیں لیتا ہے، شام کو پھر ضمان پارک میں بیٹھا ہوتا ہے۔ اس قسم کا قانون اور اس قسم کا انصاف اس شخص کے لیے ہے، عام آدمی کے لیے نہیں ہے۔ تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ کون طاقتور ہے، کون ریاست کو دمکا رہا ہے، کون حکومت سے بھی زیادہ پاورفل ہے، کون اداروں سے زیادہ بھی پاورفل ہے، اور کس کے پیچھے عالمی لابی جو ہے وہ جو بیٹھی ہوئی ہے، جو اس کا تحفظ کر رہی ہے۔ اس میں کوئی دو رائے اب رہی نہیں ہے کہ اس نے مذاق بنایا ہوا ہے کہ جناب جو دل کرے وہی قانون ہے، وہی انصاف ہے۔ اگر کوئی جج اس کے خلاف فیصلہ دے دے، اس کے خلاف درخواست دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو یہ ہمارے خلاف بائسڈ ہے، پھر کہہ دیتے ہیں کہ یہ سنانے جا صاحب توشہ خانہ کی روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماج ہونے جا رہی ہے نا، تو روز اس کے وکیل اب اٹھ کر جو ہے وہ جج کے خلاف جو ہے ہمایوں بشیر اور جو ہمایوں دلاور اس کے خلاف وہ شروع ہو جاتے ہیں، آڈیو ویڈیو بیانات، پریشر ڈالنا سوشل میڈیا کے اوپر، اور جناب یہ کہنا کہ اس کو یہ کیا جا رہا ہے، بنایا جا رہا ہے، فلاں کیا جا رہا ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ سے ہمیں وہاں پہ انصاف، مرضی کا انصاف مل جانا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ معاملے کو لٹکاتے ہیں، تاخیری حربے استعمال کرتے ہیں، لیکن عام آدمی کے لیے کیا، وہ تو بیچارہ جیلوں میں سڑ جاتا ہے۔ اس کی اپیل ایک ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل سپریم کورٹ پہنچتے 10 سال لگ جاتے ہیں۔ سابق صدر پرویز مشرف کی مثال آپ کے سامنے ہے، اس سے زیادہ قانون اور انصاف کا مذاق اڑانے والی کوئی اور بات نہیں ہو سکتی۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔